अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं शहीद। नाजरीन, जैसा कि आप सबको पता है कि इमरान खान ने जो एक बात कही है उससे जो है वो दोबारा से जो है वो पूरी सियासत में, पाकिस्तान की पूरी सियासत में जो है वो एक हलचल सी मच गई है। मतलब जो एक फाइनल कॉल इमरान खान ने दी थी उसके बाद जो कुछ हुआ आप सबको पता है। उसके बाद जो है वो आप कह सकते हैं कि एक पीटीआई के अंदर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर और जो उनके कारकुनान हैं उनके अंदर एक खामोशी छा गई थी। इस्तीफ़े आना शुरू हो गए हैं। उमर अयूब ने इस्तीफ़ा दिया और उसके बाद शिबली फराज ने इस्तीफ़ा दिया। इमरान खान के कहने पर उन्होंने इस्तीफ़ा दिया, लेकिन एक आप कह लें कि एक खामोशी सी इस टाइम छाई हुई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर। मतलब उनको जो है वो उस तरह से अगला लाहिया अमल जो है वो किस तरह आगे जो है वो बढ़ना है, मतलब दोबारा से जो है वो पार्टी को किस तरह खड़ा करना है, क्योंकि आपकी पार्टी का चेयरमैन जो है वो चेंज हुआ। मिनिस्टर गोहर जो है वो उसके बाद जो है वो असद कैसर जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो है वो लीड करेंगे। तो ये सारा जो है वो एक दोबारा से पार्टी को खड़ा करना और उसमें जो है वो दोबारा से जो है वो एक मोटिवेशन डालना। जिस तरह कंपेन चली थी पहले फाइनल कॉल से पहले कि ये एक एहतजाजी तरीक जो है वो फाइनल फेस में दाखिल हो गई और ये फाइनल राउंड जो है वो खेला जा रहा है। लेकिन जो 26 नवंबर को जो हुआ वो आप सबके सामने है। 24 नवंबर की जो फाइनल कॉल थी और 26 नवंबर को जो ग्रैंड ऑपरेशन के दौरान हुआ वो आप सबको पता है। लेकिन इमरान खान ने जो बात कही है कि आखिरी पत्ता जो है वो अभी मैंने खेलना है, आखिरी कार्ड मेरे पास मौजूद है और वो मैंने अभी तक खेला नहीं है, वो मैंने अभी तक खेलना है। अलीमा खान की जो है वो इमरान खान से अडियाला जेल में जो है वो मुलाकात हुई। अडियाला जेल में इमरान खान ने गुफ्तगू की। उनका ये कहना था कि अभी तक जो है वो मैंने फाइनल कार्ड जो है वो अपना पत्ता नहीं खेला और वो मैं अभी मैंने खेलना है, वो मैंने बचा के रखा हुआ है। अब ये फाइनल कार्ड कौन सा हो सकता है? नाजरीन, आपको बताता चलूँ, या तो ये होगा कि इमरान खान जो है वो भूख हड़ताल पर चले जाएं। जैसा कि पहले भी जो है वो पीटीआई की क़यादत जो है, रहनुमा हैं, उन्होंने एक भूख हड़ताल का जो है वो ऐलान किया था और वो 2-3 हफ्ते चली थी, लेकिन वो इतनी आप कह लें करामत साबित नहीं हुई और उससे जो है हुकूमत को कोई फ़र्क नहीं पड़ा। और अब अगर जो है वो इमरान खान खुद जो है वो भूख हड़ताल का ऐलान करते हैं और फिर उनको देख के दूसरे लोग भी जो है वो इस तरफ आएंगे, लेकिन ये उस तरह से जो है वो इफ़ेक्ट नहीं डाल सकती। मतलब इतनी इफ़ेक्टफुल नहीं हो सकती ये चीज़। अब आते हैं कि दूसरी चीज़ क्या हो सकती है। दूसरी चीज़ ये हो सकती है कि मतलब अब जो है वो शहर शहर जो एहतजाज तो हुआ है वो तो आप सब ने देखा कि मतलब पंजाब के कई शहरों में जो है वो एहतजाज हुआ और हुकूमत ने वही रास्ते बंद करके जो है वो इस एहतजाज को जो है वो उस तरह जो है वो सक्सेसफुल नहीं होने दिया। लेकिन अब जो है वो ये जो एहतजाज है इसको आप कह लें कि एक स्ट्रीट मूवमेंट जो है वो चलाई जा सकती है। इमरान खान की तरफ से ये ऐलान किया जा सकता है कि अब जो है वो स्ट्रीट मूवमेंट चलाई जाएगी। मतलब हर गली में जो है वो एहतजाज किया जाएगा, एहतजाज रिकॉर्ड किया जाएगा, क्योंकि अब पुलिस जो है वो हर गली में जाके तो नहीं कंटेनर लगा सकती ना। गली में जो है वो पुलिस तो नहीं जाके लोगों को गिरफ्तार कर सकती, अरेस्ट कर सकती। मतलब गली में तो आप एहतजाज कर सकते हैं ना। हर गली में से जब लोग बाहर निकलेंगे तो वो काफ़ी इफ़ेक्ट एक कर सकती है हुकूमत के ऊपर। तो ये दो चीज़ें हैं जो कि इमरान खान जिसका कह रहे थे वो इनमें से शायद कोई एक चीज़ जो है वो करें। लेकिन ये अभी तक इमरान खान ने नहीं बताया कि वो अपना जो है वो फाइनल कार्ड जो है वो कौन सा खेलेंगे और उससे जो है वो हुकूमत को क्या फ़र्क पड़ेगा। नाजरीन, जो ज़िंदा कौमें होती हैं वो आपको मिसाल मैं देता हूँ, जैसा कि साउथ कोरिया में जो कि उनके प्रेसिडेंट हैं उन्होंने जो है वो मार्शल लॉ लगाया। मंगल की रात को जो है वो मार्शल लॉ लगा और आप आवाम का इस क्या कहते हैं इस बात से अंदाज़ा लगाएं कि मतलब मार्शल लॉ लगा और 7 घंटे के अंदर अंदर जो है वो उस मार्शल लॉ को उठा दिया गया। मतलब आप इस बात से अंदाज़ा लगाएं कि
جو زندہ قومیں ہوتی ہیں وہ مطلب گھنٹوں میں جو ہے وہ آپ جو بھی مطلب مارشل لا لگا اور اس کے بعد جو ہے وہ عوام کا جو ایک ہجوم جو ہے وہ پارلیمنٹ کے سامنے اکٹھا ہوا اور انہوں نے احتجاج کیا، اور اسی دوران رات کو ہی جو ہے وہ 300 میں سے 190 پارلیمان جو ہیں جو اپوزیشن ہے اس میں سے اور جو دیگر رہنما ہیں وہ پارلیمنٹ پہنچے اور انہوں نے جو ہے وہ ایمرجنسی کے جو ہے وہ خلاف جو ہے وہ ووٹ دیا۔ 190 ووٹ جو ہیں وہ کاسٹ کیے گئے اور اس کے بعد جو ہے وہ مارشل لا کو ہٹا دیا گیا، اور اس سے اگلی صبح جو ہے وہ جس طرح نارمل روٹین تھی اسی طرح وہ نارمل روٹین پر آ گئے۔ مطلب آپ یہ دیکھیں کہ عوام کا جو دباؤ ہوتا ہے، پبلک کا جو دباؤ ہوتا ہے وہ کتنا ہوتا ہے، مطلب جب سب اکٹھے ہو کر نکلتے ہیں تو پھر جو ہے وہ گورنمنٹ جو ہے وہ پریشر میں آتی ہے اور کچھ ہی گھنٹوں میں جو ہے وہ بڑے بڑے فیصلے جو ہیں وہ چینج ہو جاتے ہیں۔ لیکن یہ میں بات کروں زندہ قوموں کی۔ ناظرین، ابھی تک جو ہے وہ پی ٹی آئی نے جو ہے وہ ایک پراپر ڈیٹا جو ہے وہ سبمٹ نہیں کرایا، جو کہ ان کے اکارڈنگ ٹو پاکستان تحریک انصاف کے ان کے جو کارکنان لاپتہ ہوئے ہیں اور جو شہید ہوئے ہیں ان کا انہوں نے ایک جو لاپتہ ہوئے ہیں ان جو کارکنان ہیں ان کا جو ہے وہ ایک پراپر ڈیٹا جو ہے وہ ابھی تک جو ہے اس طرح سے کمپائل کر کے جو ہے وہ سبمٹ نہیں کرایا کہ مطلب کچھ ہوا ہے، مطلب کچھ علاقوں سے بتایا گیا کہ یہاں سے جو ہیں وہ اتنے کارکنان جو ہیں وہ لاپتہ ہوئے، یہاں سے اتنے ہوئے، لیکن اس کو جو ہے وہ ایک پراپر جو ہے وہ فگر کر کے ایک نہیں بتایا گیا کہ مطلب ٹوٹل جو ہیں وہ اتنے کارکنان جو ہیں وہ لاپتہ ہوئے ہیں۔ اب یہ دیکھنا ہوگا کہ پی ٹی آئی کب تک جو ہے وہ کیسے کب تک جو ہے وہ منظر عام پر لاتی ہے۔ ناظرین، اب یہ دیکھنا ہوگا کہ عمران خان جو ہے وہ اپنے فائنل کارڈ کا جو ہے وہ اعلان کب کرتے ہیں، کیونکہ جیسے عمران خان نے یہ کہا کہ میرے پاس ایک فائنل کارڈ موجود ہے، فائنل کارڈ میں ابھی کھیلوں گا، تو اس سے جو ہے وہ پی ٹی آئی کے جو کارکنان ہیں ان میں جو ہے وہ ایک دوبارہ سے موٹیویشن ہے، دوبارہ سے جو ہے وہ جاگے ہیں۔ مطلب ایک اتنی سی بات جو ہے وہ عمران خان نے کی اور دوبارہ سے جو ہے وہ دیکھیں نا آپ کے پارٹی کی عادت میں بھی جو ہے وہ موٹیویشن آتی ہے اور دوبارہ سے جو ہے وہ ایک آپ پولیٹکس کے اندر ان ہوتے ہیں۔ ابھی جو ہے آپ کہہ لیں کہ مطلب پی ٹی آئی جو ہے وہ بالکل ایک سائڈ پہ ہو گئی ہے، ڈیوائڈ بھی کہہ سکتے ہیں، گروپ بندی تو جب آپ کا لیڈر ہی باہر موجود نہیں ہے تو گروپ بندی تو اندر پھر ہوتی ہے۔ مطلب جب ایک سے چار طرف سے جب جو ہے وہ آپ کو احکامات آتے ہیں تو پھر جو ہے وہ اسی طرح ہی معاملات چلتے ہیں، کیونکہ عمران خان جو ہیں وہ اندر ہیں اور ان سے جو ہے وہ ہفتے میں 2 سے 3 دفعہ ملاقات ہوتی ہے اور 2 سے 3 دفعہ جو ہیں وہ پیغامات باہر آتے ہیں۔ لیکن اب یہ دیکھنا ہوگا کہ عمران خان کب جو ہے وہ اپنا فائنل کارڈ کا جو ہے وہ اعلان کرتے ہیں اور اس فائنل کارڈ سے جو ہے وہ کس طرح جو ہے وہ اپنی رہائی تک کا جو سفر ہے اس کو کامیاب بناتے ہیں، کیونکہ ان پہ جو ہے وہ نئے مقدمات جو ہیں وہ ان کی جو ہے وہ نئے مقدمات ان پہ ڈالے گئے ہیں۔ پی ٹی آئی کی پوری قیادت پہ جو ہے وہ اس جو احتجاج ہوا ہے اس سے ریلیٹڈ جو ہے وہ ان پہ مقدمات ڈالے گئے ہیں۔ خیر، ابھی تک جو ہیں وہ بشرا بی بی جو ہیں وہ منظر عام سے جو ہیں وہ غائب ہوئی ہوئی ہیں اور ان کا جو ہے وہ ابھی تک کوئی بیان سامنے نہیں آیا۔ تو ناظرین، یہ جو تھی وہ اپڈیٹ تھی جو کہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی، تو اور بھی کوئی نئی اپڈیٹ آتی ہے تو وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ ابھی یہاں پہ جو ہے وہ اس ویڈیو کا اینڈ کر رہا ہوں۔ نیکسٹ ویڈیو کے لیے ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔